प्रेस कॉन्फ्रेंस का मकसद है, सबसे पहले एक चीज़ मैं वाज़ह कर दूं कि ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है, ये PHMA का प्लेटफॉर्म जो है, ये नॉन पॉलिटिकल प्लेटफॉर्म है। ये प्योरली बिजनेस कम्युनिटी की रिप्रेजेंटेशन है। और इस बिजनेस कम्युनिटी की रिप्रेजेंटेशन इस तरह है कि ये जो हमारे वाने वाला है, अगर उसका मुआवजा किया जाए तो ये चौथा अहम पिलर है जो कि इकॉनमी में एक बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन कर रहा है। और ये जो एक्सपोर्ट इंडस्ट्री है, ये हर वक्त अपनी गवर्नमेंट के साथ, अपने तमाम पॉलिटिकल स्टेक होल्डर्स के साथ और तमाम छोटी बड़ी एसोसिएशन की रिप्रेजेंटेशन करते हुए हर जायज़ मुतालबे के लिए, अपने ताजरों के मुतालबे के लिए, अपने मजदूरों के मुतालबे के लिए और अपने स्टेक होल्डर्स के मुतालबे के लिए हम हमेशा इकट्ठे हुए हैं और गवर्नमेंट को एक पॉजिटिव फीडबैक हमने दी है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली जो आजकल के हालात चल रहे हैं, हम गवर्नमेंट को अपील करेंगे और गवर्नमेंट से मुतालबात रखेंगे कि पॉजिटिवली हमारे इन मुतालबात को सुना जाए। और जो भी चीज़ है, मैं इसका आगाज़ जो है वो अपने सदर फैसलाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स को रिक्वेस्ट करूंगा कि वो आगाज़ करें और उसके बाद हम तमाम एसोसिएशंस जो इस अंडर वन रूफ जो इकट्ठे हुए हैं, वो हर एक अपना इज़हार ख्याल करेंगे और अपना आने वाला जो लाए अमल है वो मैं अपने ग्रुप लीडर से दरख्वास्त करूंगा एंड पे कि वो पेश करें कि हम आगे किस तरह प्रोसीड करेंगे और गवर्नमेंट के साथ हम डायलॉग किस तरह करेंगे। तो आप दोस्तों से डिस्कस करना चाहता हूं कि गैस और बिजली को जो फिक्स्ड प्राइस की एक्सपोर्ट और इंडस्ट्री के लिए एक वो वजह थी, उसके बाद 11 साल के रुके हुए सेल टैक्स के रिफंड जो PTI गवर्नमेंट ने हमें दिए, एक वो वजूहत थी क्योंकि वो हमारा एक कैपिटल था, हमारा एक बिजनेस कैपिटल था जो रुका हुआ था। इसके बाद उन ऑर्डर्स को दुनिया जैसे ही खुली है और उसी तरह वो पुरानी कंपनीज जिनके ऑर्डर्स हमें मिले थे वो ऑर्डर्स रिपीट हुए हैं। इन ऑर्डर रिपीट होने के बाद हमारी तमाम एक्सपोर्ट इंडस्ट्री इन्हेंसमेंट करने लगी है, इंक्रीज करने लगी है अपने यूनिट्स को। और अब ये पोजीशन आ गई है कि गवर्नमेंट ये चाह रही है कि इनकी जो गैस और बिजली की जो फिक्स प्राइस है उसे वो ख़त्म करना चाह रहे हैं IMF की वजह से। हमारे जो सेल टैक्स रिफंड फास्ट ट्रैक पे थे जो कि 72 आवर्स के अंदर मिल रहे थे, वो अब पिछले 1.5-2 माह से वो कोई रिफंड हमें फास्ट ट्रैक से नहीं मिल रहा। और अब ये खबर आई है कि वो फास्ट ट्रैक चैनल ही खत्म हो रहा है। इसी तरह गवर्नमेंट ने टेक्सटाइल पॉलिसी अनाउंस की थी, जो उनकी चीजें थी जो हमारी एक बिजनेस कम्युनिटी की डिमांड थी कि टेक्सटाइल पॉलिसी अनाउंस हुई है। इन सारी चीजों को फोरकास्ट करते हुए तमाम यहाँ के इंडस्ट्रियलिस्ट ने यूरोप और दूसरे ममालिक के ऑर्डर्स हासिल कर लिए हुए हैं। मगर इस सूरत हाल में हम इस पोजीशन में हैं कि वो जो ऑर्डर्स हमने लिए हुए हैं हम उन्हें फुलफिल करने की पोजीशन में नहीं रहे। अगर यही सूरत हाल रही, जिस तरह गैस बिजली के रेट बढ़ाए जा रहे हैं और जिस तरह इस वक्त लोड शेडिंग है और लोड शेडिंग में हमें 3 गुना महंगा फ्यूल इस्तेमाल कर कर अपनी इंडस्ट्री को चलाना पड़ रहा है, तो इस वक्त हम इस पोजीशन में पहुंच चुके हैं कि हमारी एक्सपोर्ट इंडस्ट्री अब बंद होने की तरफ जा रही है। जो मैंने बात की कि हम एक्सटेंशन में गए हैं कि अपनी इंडस्ट्रियल जो यूनिट्स हैं उसकी कैपेसिटी को ऑलमोस्ट तमाम एक्सपोर्टर ने डबल किया है और अब वो बंद होने को जा रही है। वो जो पुरानी जो हमारी कैपेसिटी है हम उसको भी नहीं चला पाएंगे। इसी तरह कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री का पहिया वो भी रुकने को जा रहा है क्योंकि अब एक्सटेंशन नहीं होगी। कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री भी इस वक्त बंद होने को जा रही है। और जो बैंक का इंटरेस्ट रेट है, जिस रेट पर आज पहुंच चुका है, ये रेट किसी भी सूरत में बिजनेसमैन को अफोर्ड नहीं वो कर सकता। और यह हमारे मुतालबात हैं कि गैस और बिजली की फिक्स प्राइस उसकी कंटिन्यूटी बरकरार रहनी चाहिए। सेल टैक्स रिफंड्स हैं जो वो फास्ट ट्रैक में हैं, वो उसी तरह फास्ट ट्रैक में रहने चाहिए। लोड शेडिंग का खात्मा होना चाहिए। गवर्नमेंट अपने अखराजात कम करे और गरीब आदमी पर बोझ न डाले गैस बिजली के प्राइस बढ़ाकर। और खुसूसी तौर पर सुनने में ये भी आ रहा है कि 1 जून से पेट्रोल की प्राइस भी बढ़ाई जाएगी और उस प्राइस को भी ना बढ़ाया जाए।
یہ ان مطالبات کا ماننا گورنمنٹ کے لیے ضروری ہے، اور گورنمنٹ کے جو منسٹرز اور پرائم منسٹر سے ہمارا مطالبہ ہے، جو آپ کی اکنامک آپ نے کونسل بنائی ہے، اس میں بزنس مین کو وہ اہمیت نہیں دی گئی، اسٹیک ہولڈرز کو آپ نے انوالو نہیں کیا، اور آپ اپنے ڈیسیجنز میں اسٹیک ہولڈر کو بالکل مشاورتی عمل میں نہیں لے رہے۔ اگر آپ مشاورتی عمل میں نہیں لیں گے تو یہ انڈسٹری بند ہونے کو جا رہی ہے۔ یہ بھی ایک ریکارڈ کی بات ہے کہ بہت دیر کے بعد ساری بزنس ہماری ایسوسیشنز نے ایک پریس کانفرنس کال کیا، کیونکہ ایک دیر کے بعد ایک ایسے مسائل ہمیں آ پڑے ہیں کہ ہمیں ایک جگہ اکٹھا ہو کر اپنی آواز کو بلند کرنا پڑ رہا ہے، کیونکہ اس وقت جو حکومت کے مسائل ہیں وہ IMF کی ڈکٹیشن کے اوپر پاکستان کی اکانومی جو کہ بڑی صحیح ٹریک پہ تھی اس کو ڈسٹرب ہو رہی ہے، اور ہمیں خدشات نظر آ رہے ہیں، جس طرح بالخصوص بجلی کی ٹیرف کو ڈسٹرب کیا گیا ہے۔ چونکہ ایکسپورٹ کے اگر ایکسپورٹ ہماری اکانومی کا انجن ہے تو لوکل انڈسٹری اسی انجن کے پیچھے چلتی ہے، اور ہماری لوکل انڈسٹری جو ہے وہ بہتر پرفارم کر رہی تھی۔ لیکن اب جس طرح بجلی کے ریٹس انہوں نے ہماری لوکل انڈسٹری اور SME انڈسٹری کے بڑھا دیے ہیں، اور اب خدشات نظر آ رہے ہیں کہ یہ ایکسپورٹ انڈسٹری کو بڑھائیں گے، تو آج کی اس پریس کانفرنس کے توسط سے، اس پلیٹ فارم سے اور آپ کے ساتھ سے ہمارے یہ مطالبہ ہے حکومت سے کہ بجلی کے بڑھتے ہوئے جو ریٹس ہیں یہ ہماری پرٹیکولرلی پاور لوم انڈسٹری، ہماری امبرائڈری انڈسٹری، جو لوکل SME انڈسٹری ہے، یہ تو قطعاً برداشت نہیں کر سکتی۔ آج بھی ایک نوٹیفیکیشن سنا کہ 4 روپے پر یونٹ اضافے کا ہے، تو ہم تو پہلے جب 24 روپے یونٹ تھا اسی وقت آپ کے سامنے چیخو پکار بھی کی، ہم نے اپنے جلوس بھی، ہم نے اپنا ایجیٹیٹ بھی کیا، لیکن بجلی کی قیمتیں اس وقت جو ہیں وہ اس حالت پہ پہنچ گئی ہیں کہ جو آپ لوگ کہتے ہیں کہ فیکٹریاں چل رہی ہیں، جناب مزدور ہیں ہمارے پاس اس وقت کم ہو رہے ہیں، تو یہ میں آپ کو بتا دوں بڑے کھلے الفاظ میں کہ حالات وہ ہو چکے ہیں کہ 2016-17 کی طرح دوبارہ ہماری انڈسٹری بندش کی طرف جائے گی، کیونکہ ہم لوگ اتنی مہنگی بجلی، ہمارے کاسٹ آف پروڈکشن اتنی زیادہ ہو جائے کہ ہم افورڈ ہی نہیں کرتے۔ بجلی کے ساتھ ہماری جان کی پرائسز بھی انکریز ہوں گی، ہماری پروسیسنگ پرنٹنگ، تو یہ ساری چیزیں جو ہیں اس کا خمیازہ کس کو بھگتنا پڑے گا؟ پاکستان کی اکانومی کو۔ گیس کی قیمتوں کو میں یہ آج پرزور مطالبہ کرتا کہ حکومت سے بھلے آپ IMF کی ڈکٹیشن لیں، لیکن آپ اپنے اسٹیک ہولڈرز کو، ایک تو اپنے ساتھ 1.5 ماہ ہو گیا حکومت کو ایک بھی بزنس کمیونٹی کے ساتھ انہوں نے میٹنگ نہیں کی، اپنے اسٹیک ہولڈرز کو اپنے ساتھ بلائیں، ان کی بات سنیں اور اس بات کو مانیں۔ آگے بجٹ آنے والا ہے، بجٹ کے اندر بھی ہمیں تلواریں لٹکتی ہوئی نظر آ رہی ہیں، جس طرح پیٹرول بم گرا ہے، آج پھر خدشہ ہے کہ بجلی کی اگر مزید قیمتیں بڑھائیں گے، یہ گیس کی قیمت کو $9 سے آگے کریں گے تو یہ ہمارے لیے افورڈیبل نہیں ہے، اور اس کے بعد اگر ہمیں کسی بھی حد تک جانا پڑے گا تو اس طرح یہ ساری ایسوسیشن کے بیاض پہ میں یہ بات کہنے میں بالکل بھی دریغ نہیں کروں گا کہ ہم وہ ساری چیز کریں گے، کیونکہ ایک تو ہم نے اپنی فیکٹریز بچانی ہے۔ ہر پاکستان کے صنعت کار نے، پرٹیکولرلی فیصل آباد نے، ہر بندے نے اپنی کیپیسٹی ورکنگ کو انکریز کیا ہے، ہر بندہ اپنی کیپیسٹی کو بڑھا رہا ہے۔ اس وقت بینکنگ کا جس طرح مارکیٹ ریٹس ہو گئے یہ افورڈ کرنے کے قابل نہیں ہے۔ جی ہمارا سمپل سا مطالبہ ہے، اگین بار بار ہر سٹیک ہولڈر یہی بول رہا ہے، کوئی سیاسی ایجنڈا نہیں ہے، کوئی سیاسی پلیٹ فارم نہیں ہے، ایک ہی مطالبہ ہے کہ جو کنٹینیوٹی آف پالیسی ہے، بجلی اور گیس کے ریٹ ہیں لیول پلینگ فیلڈ دی جائے، اور ہمیں اس طرح کا انوائرمنٹ دیا جائے کہ جو ہماری ایکسپورٹ ہے، جو سپورٹ کر رہی ہے اس اکانومی میں، IMF کی جانے کی بجائے جتنا ٹائم ادھر خرچ کر رہے ہیں اتنا ٹائم ہمارے بزنس سٹیک ہولڈرز کو بھی دیں اور ہمیں ساتھ لے کر چلیں، تاکہ ہم بھی ان کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہو کے جو اکانومی میں کردار ادا کر رہے ہیں اس کو لے کے چلیں اور اپنی ایکسپورٹ کو بڑھا سکیں۔